खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत अता फरमाए। आज हम बात करने वाले हैं कि जब किसी शख्स का बेटा पैदा हो या बेटी पैदा हो तो उसके बारे में खुदा ने बाइबल मुकद्दस में क्या हुक्म दिया है। बाइबल मुकद्दस में से हम देखते हैं अहबार की किताब उसका 12वां बाब उसकी पहली आयत से हम देखेंगे कि आजकल के दौर में भी जब किसी का बेटा पैदा होता है या बेटी पैदा होती है तो वो अपने दरवाजे के ऊपर एक दरख्त है जिसको शरी का दरख्त कहते हैं, उसके पत्ते बांध कर लगाते हैं ताकि वो शख्स जो इन चीज़ों से परहेज करता है वो अंदर दाखिल ना हो और ये उसके लिए भी फ़ायदेमंद हो। क्योंकि बाइबल मुकद्दस से हम देखते हैं कि जब किसी का बेटा या बेटी पैदा होती थी तो खुदा ने उनको हुक्म दिया था कि जब बेटा पैदा हो तो वो 33 दिन तक तहारत के खून में रहे और हैकल में यानी पाक जगह में दाखिल ना हो, और जब बेटी पैदा होती थी तो वो 66 दिन तक हैकल में नहीं जा सकती थी और उसके बाद वो खुदावंद के हजूर कफारा देती थी, वो बरा दे सकती थी या इसके अलावा कबूतर के बच्चे जो जिनको ये मकदूर नहीं होता था कि वो बरा दे सके। खुदा ने उनको हुक्म दिया कि वो कबूतर के बच्चे या कुमरी के बच्चे देकर अपने लिए कफारा दे। इसका मतलब ये भी है कि खुदा सिर्फ ये नहीं चाहता कि उसको बैलों से या बरों से प्यार है, बल्कि खुदा चाहता है कि उसकी हमदोस्ताइश की जाए। इसलिए खुदा ने इसमें यह हुक्म दिया है कि अगर किसी को बरा देने का मकदूर ना हो तो वो कुमरी के 2 बच्चे या कबूतर के 2 बच्चे लाकर कहन के पास लाता था ताकि उस औरत के लिए कफारा दिया जाए। हम बाइबल मुकद्दस में से ये देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस में किस जगह लिखा है और किस तरह लिखा हुआ है। हम देखते हैं अहबार की किताब उसका 12वां बाब उसकी पहली आयत से, और खुदावन ने मूसा से कहा बनी इसराइल से कह कि अगर कोई औरत हामला हो और उसके लड़का हो तो वो 7 दिन नापाक रहेगी जैसे हाज के अय्याम में रहती है, और 8वें दिन लड़के का खतना किया जाए। इसके बाद 33 दिन तक वो तहारत के खून में रहे, और जब तक उसकी तहारत के अय्याम पूरे ना हो जाए तब तक ना तो किसी मुकद्दस चीज़ को छुए और ना मकदस में दाखिल हो, और अगर उसके लड़की हो तो वो 2 हफ्ते नापाक रहेगी जैसे हैज के अय्याम में नापाक रहती है। इसके बाद वो 66 दिन तक तहारत के खून में रहे, और जब उसकी तहारत के अय्याम पूरे हो जाएं तो ख्वाह उसके बेटा हो या बेटी वो सौतनी कुर्बानी के लिए एक यकसाला बर्रा और खता की कुर्बानी के लिए कबूतर का एक बच्चा या एक कुमरी खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर कहन के पास लाए, और कहन उसे खुदावंद के हजूर गजराने और उसके लिए कफारा दे, तब वो अपने जरियाने खून से पाक ठहरेगी। जिस औरत के लड़का या लड़की हो उसके बारे में शरा ये है, और अगर उसको बर्रा लाने का मकदूर ना हो तो वो 2 कुमरियाँ या कबूतर के 2 बच्चे, एक सौतनी कुर्बानी के लिए और दूसरा खता की कुर्बानी के लिए लाए। यूं काहन उसके लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगी। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो, खुदावंद का बड़ा शुक्र हो। मेरे अजीजों, हमने बाइबल मुकद्दस में से ये हुक्म देखा कि खुदा ने ये हुक्म दिया है कि जब किसी के बेटा या बेटी पैदा हो, लड़का या लड़की पैदा हो, तो खुदा ने उसके बारे में ये हुक्म दिया है कि वो 7 दिन तक, अगर लड़का पैदा होता है तो वो 7 दिन तहारत के खून की तरह नापाक रहेगी, और 8वें दिन लड़के का खतना किया जाए, और उसके बाद वो 33 दिन तक खुदावंद की हैकल में दाखिल नहीं हो सकती। और अगर बेटी पैदा होती है तो वो 66 दिन तक नापाक रहती है और वो मुकद्दस जगह यानी हैकल में दाखिल नहीं हो सकती। ये खुदावंद का हुक्म है जो खुदावंद ने बाइबल मुकद्दस में दिया। और खुदा ने हुक्म दिया कि वो अपने पाक होने की सूरत में
برا لائے کاہن کے پاس اور کاہن اس کے لیے کفارہ دے تو اسے جریان خون سے معافی ملے گی یا وہ پاک ہوگی۔ تو بائبل مقدس میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر اس کو برا دینے کا مقدور نہ ہو، اگر وہ برا نہیں دے سکتے، وہ غریب ہیں، تو وہ کمری کے 2 بچے یا کبوتر کے 2 بچے لائیں اور کاہن کے پاس لائیں، اور کاہن ان کے لیے خداوند سے دعا کرے، ایک کو سوختنی قربانی کے لیے اور ایک کو خطا کی قربانی کے لیے چڑھائے، تو خداوند اس عورت کو پاک کرے گا، خداوند اس عورت کو معاف کرے گا۔ یہ خدا کا حکم ہے۔ لیکن آج ہم جس دور میں رہ رہے ہیں، یہ وہی دور ہے جس طرح خدا نے اپنے بندہ نوح سے کہا کہ اس وقت لوگوں نے اپنا طریقہ کار بگاڑ لیا تھا۔ آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو مختلف قسم کی تعلیم دیتے ہیں، جو بائبل مقدس سے ہٹ کے ہے اور بائبل مقدس کے مخالف ہے۔ لیکن ہم جو بائبل مقدس پر ایمان رکھتے ہیں، ہمیں بائبل مقدس کو دیکھنا ہے کہ خدا نے بائبل مقدس میں کیا احکام دیے ہیں، تاکہ ہم اس کے وسیلہ سے برکت پائیں، ہماری زندگیاں بہتر ہو سکے، ہماری زندگیوں میں خوشیاں آ سکیں، ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا ہوں، اور یہ خدا کا ہی حکم ہے۔ تو آج میں جس موضوع پر بات کرنا تھی وہ یہی تھا کہ جب کسی کے بیٹا یا بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اس کے بارے میں خدا نے کیا حکم دیا ہے، اور خدا نے یہی حکم دیا ہے جو ہم نے پڑھا ہے، اور یہ احبار کی کتاب میں لکھا ہوا ہے جو ہم نے ابھی پڑھا ہے۔ یہ لکھا ہے احبار کی کتاب اس کے 12واں باب میں۔ 12ویں باب کو جب ہم پڑھتے ہیں، پورے باب میں یہ لکھا ہوا ہے کہ بیٹے اور بیٹی کے بارے میں جب وہ پیدا ہوتے ہیں تو خدا نے کیا حکم دیا ہے۔ میرے عزیزو، مجھے امید ہے کہ خدا آپ کو اس پاک کلام کے وسیلہ سے بڑی برکت عطا فرمائے گا، کیونکہ جب تک ہم خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے، اس وقت تک ہم خدا کی نجات حاصل نہیں کر سکتے۔ کیونکہ ایمان جو ہے، ایمان تو شیطان بھی رکھتا ہے، لیکن اس کو خدا کے حکموں سے نفرت ہے، وہ خدا کے حکموں کو نہیں مانتا اور خدا کے حکموں کی مخالفت کرتا ہے۔ تو جب ہم خدا کی عبادت کرتے ہیں تو ہمیں ضروری ہے کہ ہم خدا کے حکموں کو بھی مانیں۔ جب تک ہم خدا کے حکموں پر عمل نہیں کرتے، اس وقت تک ہم خدا کی نجات یا خدا کی برکات حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ بائبل مقدس میں سے جو میں نے پڑھا، یہ آپ کی زندگیوں کے لیے، میری زندگی کے لیے اور ان سب کی زندگی کے لیے جو اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، خدا بڑی برکت عطا فرمائے۔ خدا تمام لوگوں کو ان کی مشکلات سے رہائی عطا فرمائے، ان کو بڑی برکت عطا فرمائے، صحت تندرستی عطا فرمائے، ان کی لعنتوں کو، بیماریوں کو دور کرے، ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے، ہمیں کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ اگر کسی کی اولاد نہیں تو خدا اسے اولاد جیسی نعمت سے مالا مال کرے۔ اگر کسی کا گھر آباد نہیں تو خدا اس کے گھر کو آباد کرے۔ اگر کسی کے کاروبار میں برکت نہیں تو خدا اس کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے۔ یہ سب برکات اس وقت خدا ہمیں دیتا ہے جب ہم اس کی عبادت کرتے ہیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اس پروگرام کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ آمین۔